मौजूद नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। हाजिर खिदमत एक नए टॉपिक के साथ। साद हुसैन रिजवी की औरंगजेब फारूकी से जो मुलाकात हुई लास्ट टाइम सुप्रीम कोर्ट के बाद, जो प्रेस कॉन्फ्रेंस है, उसके हवाले से कई लोगों ने, अहले सुन्नत के उलमा ने भी सलाह कुल्ली की स्टैंपें मार दी साद हुसैन रिजवी पर और कहा कि ये बाबा जी के मौक़िफ़ से हट चुके हैं, अल्लामा खादिम हुसैन रिजवी के मिशन से हट चुके हैं और ये बदमज़हबों के साथ जो है वो काम कर रहे हैं और न जाने कौन कौन सी बातें की गई। पहली बात तो यही है कि अगर वो सुलह कुल्ली तो तब हो जब वो बदमज़हबों के किसी उनके अकायद को फेवर करें। अगर आपको ना पता हो तो जान लीजिए कि सुप्रीम कोर्ट में लास्ट हाई कोर्ट ने एक फैसला दिया था कि गुस्ताखाना मवाद को रिमूव करना था सोशल मीडिया से, और वो हुक्म दिया था गवर्नमेंट को। उस वक्त गवर्नमेंट थी पीटीआई की, तो उन लोगों ने चैलेंज कर दिया कोर्ट में। पता नहीं उनका क्या मंतक थी कि हम हटाना नहीं चाहते, जो भी मसला था हमें नहीं मालूम इस बारे में, लेकिन उस वक्त पर यह मामला दरपेश था जिसकी वजह से वो केस लंबा होता गया। उस वक्त पर आखिरी सेशन की पेशी थी और ये लोग उस तरफ से पेश हुए मुद्दई बनकर कि इस केस को रिजॉल्व किया जाए और ये मवाद यहाँ से हटाया जाए। अगर इस कॉज से कि हमारे दीन की खिदमत की बात हो तो बहुत अच्छा है कि सब मिलकर एक प्लेटफॉर्म पे जमा हो जाए हज़ूरुल इस्लाम की इज़्ज़त के लिए, हज़ूरुल इस्लाम के दीन के लिए। लेकिन उन पर ही इस बात को लेकर बहुत सारे हमारे उलमा ने जो है वो अपनी भड़ास निकाली। अब तो मैदान भी खाली है, आ जाओ लड़ लो जिसको दीन के लिए फ़ाइट करने, लेकिन वो सिर्फ तनकीद कर रहे हैं। लेकिन खैर, पीर मोहम्मद तैयब नूरानी साहब हैं, उन्होंने बेहतरीन तरीके से इसका खुलासा किया। आप लोग भी सुनिए, आपको खुद भी पता चल जाएगा कि उन लोगों ने बेहतरीन रहनुमाई की है। तो चलिए वीडियो देखते हैं। नवाज़ हैं लाहौर से, कहते हैं कि साद हुसैन रिजवी साहब की सुलह कुल्लियत वाला मिजाज है। अल्लामा खादिम हुसैन रिजवी रहमतुल्लाह अलैह के मिशन से, उनके अक़ीदे और नज़रिए से गद्दारी की सूरत इख्तियार कर गया है कि पिछले कई दिनों से ये मुख्तलिफ नज़रियात के हामिल लोगों से मुलाकात कर रहे हैं। बिलखुसूस सिपाही सहाबा के औरंगजेब फारूकी साहब से इनकी मुलाकात के बड़े चर्चे हैं आजकल। दूसरा सवाल है डॉक्टर NAQ, शायद इनका असल नाम डॉक्टर निसार अहमद कादरी है। ये फरमाते हैं कि तहरीक लब्बैक को तमाम इस्लामी जमातों को करीब करना चाहिए। ये हमारी राय है। पीर साहब, आप अपनी राय का इजहार फरमाएं कि आप क्या फरमाते हैं इस बारे में। देखें, गुजारिश ये है, पहले सवाल के जवाब में मैं ये अर्ज़ करूँगा कि सुलह कुल्लियत और चीज़ है और किसी बड़े काज के लिए चंद कदम मिल के चलना ये और बात है। सुलह कुल्लियत ये है कि इंसान को बदमज़हबों के अकायद अच्छे लगने लग जाएं, इंसान उनके अकायद की तर्जमानी करने लग जाए। इसकी मिसालें बहुत सारी मुआशरे में दी जा सकती हैं। ये जो मामला साद रिजवी साहब का और औरंगज़ेब फारूकी साहब के माबैन मुलाकात का है, ज़ाहिर है कि ये किसी अक़ीदे की बुनियाद पर तो जमा नहीं हुए। ये एक बड़ा अहम मसला था कि सोशल मीडिया के ऊपर जो तौहीन कुरान, तौहीन रिसालत और तौहीन इस्लाम के मुतालिक मवाद मौजूद है, उसको डिलीट करवाने के आर्डर चाहिए थे सुप्रीम कोर्ट से। उन आर्डर्स के हुसूल के लिए सुप्रीम कोर्ट में मिल के गए हैं दोनों। तो इसमें मैं ये नहीं समझता कि इतनी जल्दी सुलह कुल्लियत का जो है वो धब्बा लगा देना चाहिए। कोई गद्दारी नहीं है। अल्लामा खादिम हुसैन रिजवी रहमतुल्लाह अलैह का मिशन कोई वो अपने घर से नहीं लेके आए थे। ये उलमाए अहले सुन्नत और मशाइख़ अहले सुन्नत का मिशन था जो वो अपनी ज़िंदगी में नौकरी करते रहे और अपनी नौकरी अदा करके वो दुनिया से चले गए। उनके बाद जो है उनके कांधों पे ये ज़िम्मेदारी है, वो अपनी नौकरी अदा कर रहे हैं। तो क़तन गद्दारी के सर्टिफिकेट देना और फिर इस तरह सोशल मीडिया पे, ये मेरा ख़्याल है मुनासिब नहीं है, इससे बचना चाहिए। दूसरी बात, ये डॉक्टर NAQ ये कहते हैं कि तहरीक लब्बैक को तमाम इस्लामी जमातों को करीब करना चाहिए। तो बिल्कुल आपकी राय सही है। मैं जो पहले साहब जिन्होंने सवाल किया उनको भी और आपके सवाल से मुतालिक भी एक बात बड़ी ख़ास अर्ज़ करना चाहता हूँ। इसको आप समझ गए तो इंशाअल्लाह ताला आपको इस तरह के मामलात समझने में कोई दुश्वारी पेश नहीं आएगी। देखें, पाकिस्तान में 24-25 करोड़ आबादी है। जो पाकिस्तान की कुल आबादी है 24-25 करोड़, 24-25 करोड़ आबादी में से जो वोटर हैं, जो वोट करते हैं इलेक्शन में, उनकी तादाद कोई 2.5 से 3 करोड़ के करीब बनती है। उन 2 से 3 करोड़
افراد میں سے جو مذہبی جماعتوں کو ووٹ کاسٹ کرتے ہیں، ان میں تحریک لبیک بھی ہے، جماعت اسلامی بھی ہے، سنی تحریک بھی ہے، جمعیت علماء پاکستان بھی ہے، دیوبند کے جتنے دھڑے ہیں مختلف، فضل الرحمان، سمیع الحق، یہ سارے اوورال ملا کے، اہل تشیع کے جتنے دھڑے ہیں سارے ملا کے، جس حلقے سے بھی، جس صوبے اور شہر سے بھی کوئی مذہبی شخص حصہ لیتا ہے یا مذہبی جماعت یا مذہبی تشخص رکھنے والے لوگ حصہ لیتے ہیں، یہ 2.5-3 کروڑ افراد میں سے جو مذہبی جماعتوں کو ووٹ پڑتا ہے وہ 15% کا ہے، بقیہ بچا 85%۔ اب یہ 15% ووٹروں میں سے وہ افراد ہیں کہ جو اسلام کو بھی پسند کرتے ہیں اور اسلام کے نام لیواؤں کو بھی پسند کرتے ہیں، یعنی دینی جماعتوں کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں۔ اب وہ جو 2.5 سے 3 کروڑ ووٹر ہے، ان میں سے 20% افراد وہ ہیں ووٹرز جو اسلام کو تو پسند کرتے ہیں لیکن دینداروں کو پسند نہیں کرتے۔ اسلام کو پسند کرتے ہیں، کہتے ہیں اسلام ٹھیک ہے، بڑا اچھا مذہب ہے، بڑا اچھا دین ہے، لیکن وہ دینداروں کو، مسلمانوں کو پسند نہیں کرتے۔ سادے لفظوں میں یوں کہوں تو ان کو طیب اردگان کی صورت میں اسلام نظر آتا ہے، اچھا لگتا ہے۔ اور پاکستان میں یہاں کچھ لوگ جو ہیں وہ اسلام کا نام استعمال کرتے ہیں سیاست میں، تو ان کو وہ لوگ بھی اسلام کے نمائندے نظر آتے ہیں، لیکن ان کو قائد ملت اسلامیہ امام شاہ احمد نورانی صدیقی رحمۃ اللہ علیہ کی صورت میں اسلام کا نمائندہ نظر نہیں آتا، مجاہد ملت مولانا عبدالستار خان نیازی کی صورت میں اسلام کا نمائندہ نظر نہیں آتا، نہ شاید ان کو اچھا لگتا ہے۔ امیر المجاہدین علامہ خادم حسین رضوی کی صورت میں اسلام کا نمائندہ ان کو نظر نہیں آتا، نہ شاید ان کو اچھا لگتا ہے۔ یہ 20% تعداد ہے۔ ان دونوں کو اگر آپ ملا لیں، 20 اور 15، 35% کل ٹوٹل ملا کے، 15% اسلامی جماعتوں کے ساتھ کھڑے ہونے والے، ان کو ووٹ کرنے والے لوگ، اور 20% وہ ہیں کہ جو اسلام پسند ہیں لیکن اسلامی حلیے کو پسند نہیں کرتے، اسلام کے نام لیواؤں کو پسند نہیں کرتے، ان کے ساتھ کھڑے نہیں ہوتے۔ بقیہ کو 10% آپ مزید وہ لگا لیں کہ جو تذبذب کا شکار رہتے ہیں، کہتے ہیں چلو ٹھیک ہے اسلام آ بھی جائے، کبھی تقریر سن لیں کسی عالم دین کی تو کہا اسلام چاہیے، پھر کسی یورپ سے متاثر آدمی کا لیکچر سن لیا تو کہا ہمیں گوروں کا نظام چاہیے، ہمیں جمہوریت چاہیے، ہمیں اسلام نہیں چاہیے۔ تو یہ 10% آپ یہ لگا لیں، 35 اور 10، 45% کل ملا کے اسلام پسندوں اور اسلام کے ماننے والوں کو پسند کرنے والوں کی کل تعداد 45% بنتی ہے۔ بقیہ پاکستان میں 55% ایسا طبقہ ہے جو لبرلزم کا قائل ہے، جو اسلام بیزار۔ آپ نے یہ سارا کچھ سنا، مجھ سے بہت بہتر پیر محمد طیب نورانی صاحب نے اس بات کا جواب دیا کہ پاکستان میں کتنے لوگ ہیں جو دین کو پسند کرتے ہیں اور کتنے لوگ ہیں جو سیکولر ہو کر یا ملحد ہو کر اس پاکستان میں کام کر رہے ہیں۔ تو برائے کرم بابا جی کے مشن کے اوپر بلا وجہ کے لیے کوئی انگلی نہ اٹھا، کیونکہ بابا جی اپنی زندگی میں کہہ کر گئے تھے کہ میری اولاد مجھ سے زیادہ بہادر ہے، اور نو ڈاؤٹ انہوں نے ثابت بھی کیا، چاہے وہ انڈیا کی صورت میں جواب دے کر کیا یا عالم کفر کو دے کر کیا، تو ابھی تک وہ اپنے کاز پر ہیں۔ اور میں پہلے ہی کہا تھا کہ جس دن سعد حسین رضوی اپنے مقصد سے پیچھے ہٹیں گے ہم ان کے خلاف ضرور بولیں گے، لیکن ابھی اس ٹائم ایسا کچھ نہیں۔ تو برائے کرم یہ لوگ جو تحریک لبیک کو نقصان پہنچانا چاہتے ہیں، اگر آپ لوگ چاہتے ہیں پہلی بات کہ نقصان جو پہنچانا چاہتے ہیں وہ اس طریقے کے کام نہ کریں، اور مزید اگر آپ لوگ چاہتے ہیں کہ آپ کو میدان خالی ہے، آپ لوگ آئیے اپنا کردار ادا کیجئے، آپ لوگ آئے، میدان خالی ہے، ایسے اقدامات کے خلاف آپ بولیے، آپ کو کوئی کچھ نہیں بولے گا۔ نہ ہی سعد حسین رضوی نے کوئی پابندی لگائی ہے کہ کوئی نہ بولے، اور آپ صرف ایک نشانہ آپ نے باندھ لیا بس تحریک لبیک، اگر نہ ہے تو ان لوگوں نے بھی بولنا ہے کہ آئیں تحریک لبیک، اگر وہ کوئی اچھا کام کوز کرنے چلی جائے تو بولا اب یہاں کا جو ہے وہ ایک چیپٹر کھول دو، سوشل میڈیا پہ آگ لگا دو۔ برائے کرم اس قسم کے کام نہ کیجیے، ہمارا مقصد یہی ہے۔ اور میں نے پھر کہا کہ بہت اچھے طریقے سے پیر محمد طیب نورانی صاحب نے رہنمائی کی ہے اس چیز کی۔ آپ بھی اپنی رائے کمنٹ سیکشن میں دیجیے گا۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔